अस्सलाम वालेकुम वरहमत उल्लाहि वबरकातुहू। प्रोग्राम फिरासत कुरान में आप सबको खुश आमदीद। नाजरीन, आज हम सूरह अल बकरा की आयत से अल्फाज की वजाहत शुरू करेंगे। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आइए अब हम अपना आज का सबक शुरू करते हैं। काना थे, काफ वाव नून, काना यकूनु होना। अन्नासु लोग, अन्नासु जमा है लोग। रूट अलिफ नून सीन भी आता है और नून वाव सीन भी आता है। इसकी वाहिद इंसुन, इंसानुन, इंसियुन आती है और जमा में नासुन, उनासुन और उनासियुन, ये सब तीनों जमा में आते हैं। उम्मतन उम्मत, वाहिदतन एक ही। वाहिद और उम्मत दोनों का लफ्ज़ उर्दू में भी इस्तेमाल होता है। फबअसा फिर भेजा, बा ऐन सा, बअसा यबअसु बासन भेजना, मौत के बाद उठाना, बेदार करना। अल्लाहु अल्लाह ने अन्नबीयीना नबियों को, नबी का रूट नून बा अलिफ या नून बा हमजा, नबी वाहिद और इसी तरह नबीयीन जमा और इसी तरह अल अंबिया भी जमा आती है। अगर नुबुवता होता तो फिर वो इसम हो जाता, नुबुवत और पैगंबरी के मायनों में। मुबश्शिरीना, मुबश्शिरीना खुशखबरी देने वाले, बा शीन रॉ, बशरा युबश्शिरु बाब तफईल से, यहाँ पर ये इसम फाइल है। मुबश्शिरून की जमा मुबश्शिरूना और मायने क्या है, खुशखबरी देना। और यहाँ पर ये इसम फाइल क्यों है, क्योंकि आप तर्जुमे में देखें देने वाले, इसका मतलब है कोई खुशखबरी देने वाले, तो फाइल हो गए। व मुंजिरीन और डराने वाले, मुंजिरीन का रूट नजरा से ही है, नून जा रॉ, अनजरा युनजिरु से, यहाँ भी ये इसम फाइल है, किसी खौफनाक चीज से आगाह करना, खबरदार करना। और फाइल इसलिए कि आप तर्जुमे में देख रहे हैं डराने वाले, यानी कि कोई डराने वाले यानी फाइल हैं। व अनजला और उसने नाजिल किया, नून जा लाम, नजला यंजिलु नुजूलन और मंजिलन नीचे उतरना। माअहुम उनके साथ, अल किताबा किताब, बिलहक़ साथ हक के, लियहकुमा ताकि वो फैसला करें, लियहकुमा हकमा से हा काफ मीम, हकमा यहकुमु से हिकमत और बसीरत की रोशनी में फैसला करना। बैना दरमियान, अन्नासु लोगों के, अन्नास अलिफ नून सीन और इसी तरह नून वाव सीन जमा है ये। फीमा उसमें जो, इख्तलफू उन्होंने इख्तिलाफ किया, खा लाम फा, इख्तिलाफ का लफ्ज़ उर्दू में भी इस्तेमाल होता है। इख्तलफा यख्तलिफू से बाब इफ्तिआल से, इख्तिलाफ करना, किसी के खिलाफ कोई तर्ज अमल इख्तियार करना। फीही जिसमें, वमा और नहीं, इख्तलफा इख्तिलाफ किया, वही रूट जो इख्तलफू में आ रहा है, खा लाम फा, फीही उसमें, इल्ला मगर, अल्लज़ीना उन्होंने जो, ऊतूहु दिए गए थे उसे। ऊतूहु पीछे आपने इसको या तियहुम की शक्ल में पढ़ा और इसी तरह आते नाहुम की तरह पढ़ा, यहाँ पर आ रहा है ऊतूहु, तो ये फिर मजहूल हो गया है। अब तर्जुमा देखिए, दिए गए थे उसे, अब कौन दे रहा है ये इस वक्त मजहूल है, नहीं पता। रूट क्या है, हमजा ता या। मिम्बादी बाद इसके, माँ जो, जाअतहुम आई उनके पास, जाअतहुम पीछे हम कर चुके, जा यजीउ जयअन
آنا لانا لے جانا. البیناتو واضح نشانیاں. با یا نون واضح نشانیاں ثبوت وضاحت سے بیان کرنا. اور بینتن کا مطلب کیا ہے؟ دلیل اور ثبوت. بغین بوجہ ضد کے. بغین با غین یا بغا یبغی بغین بے انصافی کرنا ظلم کرنا زیادتی کرنا. البغی بیسکلی کہتے ہیں کسی چیز کی طلب میں میانہ روی کی حد سے تجاوز کرنا یعنی تجاوز کرنے کی خواہش کرنا. بینہم آپس میں. فہدا تو ہدایت دی. فہدا ہدایت سے ہا دال یا کسی کی رہنمائی کرنا. اللہ اللہ نے. الذین انہیں جو آمنو ایمان لائے حمزہ میم نون. لما اس کی جو اختلفو انہوں نے اختلاف کیا. اب یہاں پھر یہ دوبارہ سے دیکھیں وہی روٹ خا لام فا. پیچھے بھی ہم اختلفا اور اختلفو کی شکل میں پڑھ چکے. فی ہی اس میں من الحق حق میں سے بِإِذْنِهِ ہی اپنے حکم سے یعنی اپنے اذن سے. واللہ اور اللہ یہدی ہدایت دیتا ہے. پیچھے فہدا اور یہاں یہدی ہا دال یا. من جسے یشاء وہ چاہتا ہے. یشاء شین یا حمزہ چاہنا ارادہ کرنا چاہنا. الا طرف صراطن راستہ صاد را تا اور مستقیم سیدھے کے. مستقیم قاف واو میم سیدھا راست باز. اسی طرح شاہراہ عام کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. ہموار خوش ساخت درست. ام کیا. حسب تم خیال کیا تم نے. حسب تم ہا سین با حسبا یحسبو حسابن خیال کرنا سوچنا. ان کے تدخلو تم داخل ہو جاؤ گے. دخلا یدخلو سے دال خا لام داخل ہونا. الجنتا جنت میں. جیم نون نون جنت کے معنی ایسا باغ جس میں بہت گھنے درخت ہوں یعنی ایسے گھنے درخت ہوں جو سورج کی روشنی کو بھی آنے سے روکتے ہیں. ولما حالانکہ نہیں. یاتیکم آئی تمہارے پاس. حمزہ تا یا اتا یاتی سے آنا. مثلو مثال الذین ان کی جو خلو گزر چکے. خلو خا لام واو خلا یخلو گزرنا دنیا سے فارغ یعنی رخصت ہو جانا. ذرا سی اس میں وضاحت کر دیتے ہیں کہ یہ فعل اگر کسی صلہ یعنی پریپوزیشن کے بغیر استعمال ہو تو اس کا معنی ہوتا ہے گزرنا دنیا سے فارغ یعنی رخصت ہونا.